तफसीर कुरान का 374 सबक लफ्ज़ी तर्जमा और मुख्तसर तशरीह के साथ जारी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन आमीन या रब्बुल आलमीन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आइए सबक का आगाज़ करने से पहले छोटा सा दर्स समाअत फरमाइए। सूरह हुजरात में फरमाया, आयत नंबर 9-10 में, वन ताइफतानी, और अगर दो जमात मिनल मुमिनीन ततलू, मुसलमानों में से लड़े आपस में, फासले हो बैनाहुमा, फसला करवा दो दरमियान उन दोनों के, फ़ैन बगत इहदाहुमा, बस अगर सरकशी करें एक उनमें से, अलुखरा, ऊपर दूसरी के, फ़क़ातिलुल्लती, बस लड़ो उनसे, तबगी जो सरकशी करते हैं, हत्ता तफ़ीया इला अम्रिल्लाह, यहाँ तक कि फिर हमें तरफ हुक्म अल्लाह ताला के, फ़ैन फ़ाअत, बस अगर फिर हमें फ़ासलिहु बैनहुमा, फसला करवा दो दरमियान उन दोनों के, बिल अदली, साथ इंसाफ के, अदल के, वाक़सितू, और इंसाफ किया करो, इन्नल्लाह युहिब्बुल मुक़सितीन, बेशक अल्लाह तो दोस्त रखता है इंसाफ करने वालों को ही। इन्नल मुमिनूना, स्वाइस के नहीं कि मुसलमान इख़्वतुन, आपस में भाई भाई हैं, फ़अस्लिहु, फसला करवा दो, बैना अहवैकुम, दरमियान दो भाइयों अपने के, वत्तक़ुल्लाह, और डरो अल्लाह से, लअल्लकुम तुरहमून, ताकि तुम रहम किए जाओ। यानी दोनों को समझाओ और हक बात मानने के लिए कहो। यह खिताब इन मुसलमानों से है जो दोनों ग्रोहों में शामिल ना हों। सही है में हज़रत अनस से रवायत है, कान हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा एक गधे पर सवार होकर, इसका जो आयत का शान नज़ूल है ये है कि एक मरतबा एक गधे पर सवार होकर अंसार की मजलिस में गए जिसमें अब्दुल्ला बिन अबी मुनाफिक भी था। वो बदबख्त कहने लगा, ज़रा हटकर बैठो, मुझे तुम्हारे गधे की बदबू से तकलीफ़ हो रही है। कि अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहने लगा, खुदा की कसम, आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गधा तुझसे ज़्यादा खुशबूदार है। अब्दुल्ला ये सुनकर गुस्सा में आ गया और दोनों तरफ के लोग जो है छड़ियों, जूतों और गोसों से बाहम पटाई आपस में करने, मार पटाई आपस में करने लगे। इस पर यह आयत नाजिल हुई। और मुसलमानों को ये तालीम फरमाई कि जो आपस में दो ग्रोह बैठ जाए तो उनकी आपस में जो है मुसलमान जो है सालिस बनकर जो अदल और इंसाफ के साथ उनमें सुलह करवा दे। तो अल्लाह ताला जो है अदल और इंसाफ वाले जो हैं उन्हें जो है दोस्त रखता है, और जो है जो ये नेक काम करता है सुलह करवाने का, उसे पर अल्लाह ताला खुश होते हैं और उन पर रहम किया जाता है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन इंसाफ करने वाले अर्श के दाईं तरफ नूर के मिंबरों पर होंगे। ये वो लोग होंगे जिन्होंने दुनिया में गैरों और अपनों के दरमियान इंसाफ से फ़ैसले किए, सुलह करवाई भाइयों में। जैसा कि हदीस में है कि मुसलमान का भाई है, ना वो उस पर जुल्म करता है और ना वो उसे बेजारो मदद छोड़ता है। एक और हदीस में है कि अल्लाह सुब्हानल्लाह ताला अपने बंदे जो है उनकी मदद करता रहता है जब तक कि वो अपने भाई की मदद करता रहता है। यही हदीस कुदसी है कि अल्लाह ताला ने फरमाया, तुम अहले ज़मीन पर जो है रहम करो, अल्लाह अर्श बरीम पर तुम पर रहम करेगा। तो अल्लाह ताला ने इन दो आयत में मुसलमानों की तालीम फरमाई है कि ईमान वालों
तुम आपस में भाई भाई हो। बस दो ग्रोह आपस में जब भाई भाई लड़ पड़े तो उनकी आपस में दो भाइयों के दरमियान सुलह करवा दो और अल्लाह ताला से डरते रहो, तकवा इख्तियार कर दो। तो इन पर जो दो भाइयों में जो है हो जाए झगड़ा तो इनका मिलाप करवा दो और अल्लाह ताला से डरते रहो, उसकी रहमत की उम्मीदवार बनकर रहो। तो अदल व इंसाफ के साथ अल्लाह ताला ने फरमा दिया दो ग्रोह बिट जाए तो मुसलमानों तुम जो है इन दोनों की आपस में जो है अदल और इंसाफ के साथ जो है सुलह करवा दो, क्योंकि इंसाफ करने वालों को ही अल्लाह दोस्त रखता है। और फिर तलीम फरमाई मज़ीद कि ईमान वालों कि तुम आपस में भाई भाई हो तो अपने दो भाइयों के दरमियान जो है अगर वो उनकी आपस में अनबन हो जाए, झगड़ा हो जाए तो उन दोनों के दरमियान तुम सुलह करवा दो। तो ये जो है बहुत बड़ा अमल है और अल्लाह ताला से डरते रहो ताकि तुम पर अल्लाह ताला रहम करे। तो ये जो है मुसलमानों को जो है ईमान वाले लोगों को अल्लाह ताला ने तालीम फरमाई है इस चीज़ की कि ये नहीं है कि दो ग्रोहों के दरमियान जो झगड़ा हो तो तुम छुप के बैठे रहो, दुब के बैठे रहो, बल्कि तालीम फरमाई कि आगे बढ़कर उनका बीच बचाव भी करवाओ और सुलह भी करवाओ। ये अल्लाह ताला ने मुसलमानों को तालीम फरमाई। अल्लाह ताला ने ये कुरान जो है ज़ाब्ता हयात है, इसमें अल्लाह ताला ने कोई जो है माशरे में जो रहन सहन की इस्लामी माशरे में रहन सहन की जो ज़िंदगी का ज़ाब्ता हयात है उसकी कोई भी पहलू नहीं छोड़ा जिसकी अल्लाह ताला ने मुसलमानों को तालीम ना फरमाई हो। तो दुआ है कि अल्लाह ताला हमें अपने काम इलाही और जो हमें जिस बात की भी अल्लाह ताला जो है कुरान में तालीम फरमाए उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। हम लड़ाई झगड़ा हो तो हम यही है कि तमाशा ना देखते रहें बल्कि बीच बचाव करवाए और उनकी आपस में अदल और इंसाफ के साथ सुलह करवा दें, क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि मैं इंसाफ करने वालों को ही जो है दोस्त रखता हूँ और जो नेकियां फैलाते हैं मैं उन्हें ही दोस्त रखता हूँ। लाला उन तरहमून और मैं उन पर ही रहम करता हूँ। जो अल्लाह से तकवा इख्तियार करके भाई भाइयों में के झगड़ा हो जाए बीच बचाव करवाएं और सुलह करवाएं तो तकवा के साथ अल्लाह के डर से, तो ऐसे ही लोगों पर अल्लाह ताला ने फरमा दिया मैं रहम करता हूँ। लअल्लकुम तुरहमून वत्तकुल्लाह लअल्लकुम तुरहमून, और अल्लाह का तकवा इख्तियार परहेज़गारी डरते रहो अल्लाह से ताकि तुम रहम किए जाओ। तो जो अल्लाह ताला ने इस कुरान में हमारे लिए ज़ाब्ता हयात के तौर पर हमें जो है तालीम फरमाई है कि इस्लामी माशरा जो है उसके क्या तकाज़े हैं, तो वो तकाज़े हमें जो है पूरे करने चाहिए। वो तालीम जो अल्लाह ताला हमें तालीम फरमाए इस कुरान में उस तालीमात को जो है अपनी ज़िंदगियों में लागू करना चाहिए और ताकि अल्लाह ताला ने फरमाया तुम रहम किए जाओ। तो आइए आप सबक की तरफ बढ़ते हैं। काला अलमा कुल्ला का इन्ना काला तस्तयू माया सबरन, कहा कि क्या ना कहा था मैंने बेशक तू हरगिज़ ना कर सकेगा साथ मेरे सब्र। जब कश्ती जो है उसमें का जो है वो हिस्सा जो है ज़ाया किया तो वो फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जिससे ना रहा गया, वो तो इल्म के तहत जो बादशाह था वो जो पूरी जो सालिम कश्ती होती थी उसे पकड़ लेता था, जो जिसमें फ़ाल्ट होता था
تو اس لیے وہ نہیں پکڑتا، تو اسی لیے جو ہے حضر علیہ السلام نے اس میں فالٹ ڈالا تاکہ جو ہے سلسلہ روزی کا بنا رہے، جو مالک ہیں کشتی والے ان کا، اور بادشاہ جی ان سے یہ نہ چھین لے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی عادت کے مطابق بول پڑے، پھر تو انہوں نے کہا کالا علامہ کلّا کہ تم نے کیوں یہ جو ہے اس میں کو کشتی کو جو ہے پھاڑا ہے، کہ کشتی والوں کو تم ڈبو دو، غرق کر دو لوگوں کو، اس لیے تم نے یہ پھاڑا ہے، تو تم بڑی بھاری چیز خطرناک تم نے یہ کام کیا۔ تو حضرت علیہ السلام نے کہا علامہ کل انکا لن تستطیع معی صبرا، کہا کہ کیا نہ کہا تھا میں نے بے شک تم ہرگز نہ صبر کر سکے گا ساتھ میرے۔ قال لا تؤاخذنی، کہا مت پکڑ، کہا موسیٰ علیہ السلام نے مت پکڑ مجھ کو بما نسیت، ساتھ چیز کے کہ بھول گیا میں، ولا ترہقنی، اور مت ڈال من امری اسرا، اوپر میرے کام میرے سے تنگی، فن طلق، پس چلے، حتی اذا لقیا، یہاں تک کہ جس وقت ملے غلامن ایک لڑکے سے، وقتلہ، پس مار ڈالا اس کو۔ کہا موسیٰ علیہ السلام نے اقتلتا، کیا مار ڈالا تو نے؟ نفساً، ایک جان، زکیتاً، پاک کو، بغیر نفس، بغیر کسی بغیر بدلے جان کے یا بغیر کسی قصور کے، ناحق تم نے مار ڈالا۔ لقد جئت، البتہ تحقیق لایا ہے تو، شیئاً چیز، نکراً بڑی۔ قال علم کلک، کہا حضر علیہ السلام نے کیا نہیں کہا تھا میں نے واسطے تیرے، انکا بے شک تو، لن تستطیع، ہرگز نہ کر سکے گا، معی یا ساتھ میرے، صبر۔ قال، کہا موسیٰ علیہ السلام نے ان سألتک، اگر سوال کروں میں تجھ سے، عن شیء، کسی چیز سے کے بارے میں، بعدہ، پیچھے اس کے، فلا تصاحبنی، پس مت صحبت میں رکھنا مجھ کو، قد بلغت، تحقیق پہنچا تو، من لدنی عذراً، میرے پاس سے عذر کو۔ فانطلقا، پس چلے دونوں، حتی اذا اتیا، یہاں تک کہ جب آئے دونوں، اہل قریۃ، ایک گاؤں کے پاس، نستطعما، کھانا مانگا، اہلہا، لوگوں اس کو سے، فابوا، پس انکار کیا انہوں نے، این یضیفوہما، یہ کہ ضیافت کرے ان کی، فوجدا، پس پائی فیہا، بیچ جو ہے ان کے اس کے، جداراً، ایک دیوار، یریدو، چاہتی تھی، این ینقضا، یہ کہ ٹوٹ جائے، فاقامہ، پس سیدھا کھڑا کر دیا اس کو، تعمیر کر دیا اس کو۔ قال، کہا موسیٰ علیہ السلام نے کہا موسیٰ علیہ السلام نے، لو شئتا، اگر چاہتا تو، لاتخذت، البتہ لیتا اوپر اس کے، علیہ، اوپر اس کے، اجراً، مزدوری۔ قال، کہا حضر علیہ السلام نے، ھذا فراق، یہ جدا ہی ہے، بینی، درمیان میرے، و بینی کا، اور درمیان تیرے، سأنبئک، اب جلد خبر دوں گا میں تجھ کو، بھی تاویلی، ساتھ حقیقت، ما لم تستطیع، اس چیز کے کہ نہ کر سکا تو، علیہ، اوپر اس کے، صبراً، صبر۔ اما السفینۃ، جو کشتی تھی، فکانت، پستی، لمساکین، واسے مسکینوں غریبوں کے، یعملون، محنت کرتے تھے، فی البحر، بھی دریا کے، فاردت، پس ارادہ کیا میں نے، ان اعیبہا، یہ کہ عیب ڈال دوں اس کو، وکان وراہم مالک، تھا پرے ان کے ایک بادشاہ، یا حضور لے لیتا تھا، کل، ہر سفینۃ، ان کشتی کو، غصباً،
छीन कर, जो कि ठीक होती थी उसे छीन लेता था लोगों से, गरीबों से, उसके उनके रोज़गारी मजदूरी की कश्तियाँ। अमल ग़ुलाम हूँ, और लेकिन जो लड़का था फ़काना पस था, अबावाहू पस थे माँ बाप उसके, मुमिनीना ईमान वाले, फ़ाहशीना पस डरे हम, युरहिकाहुमा ये कि गिरफ्तार करे उनको दोनों को, तो जानन व कुफरन सरकशी में और कुफर में। ये उनका अल्लाह ने उन्हें इल्म दिया हुआ था और उन इल्म के मुताबिक उन्होंने ये काम अंजाम दिए। फ़अरदना पस अरादा किया हमने, ऐन युब्दिलाहुमा ये कि बदला देवे उनको, रबुहुमा रब उनका, खैरन मिनहु बेहतरी इससे, यानी कि उन्हें इससे बेहतर औलाद दे। ज़कात आ पाकीज़गी में, व अक़रबू और नज़दीक तर, रहमन मेहरबानी में। वामल जिदारू और जो दुआर थी, फ़कान आपस थी, ले गुलामैनी वासे दो लड़कों के, यतीमैनी यतीम थे जो फिल मदीना थी भी शहर के, वकाना था ताहताहू नीचे उसके, कंजुल्लाहुमा खजाना उन दोनों का, वकाना और था अबूहुमा बाप उन दोनों का, सालिहन नेक बख्त। फ़अरादा पस अरादा किया, रब्बू का रब तेरे ने, ऐ जब लूगा ये के पहुँचे, अशुद्धाहुमा जवानी अपनी को, यस्तखरी जा और निकालें, कंजाहुमा खजाना अपना, रहमतन रहमत, मिन रब्बी का रब तेरे से, व मा फ़अल्तुहु और नहीं किया मैंने, अन अमरी ये काम अपने हुक्म से, ज़ालिका ये है तावीलु हकीकत, मालम तस्ता थी उस चीज़ की कि ना कर सका तू, अलैहि ऊपर उसके, सब्रन सब्र। बिस्मिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर्रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद, कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद, कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी, वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदना इल्मा, रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतम व फ़िल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन नार। ऐ अल्लाह हमारी दुनिया और आखिरत सुआ के बेहतरीन बना दे, अला बेज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब के तहत बना दे, सुकून और राहत वाली बना दे। या हय्यु या क़य्यूम बरहमतिका सगीस, या हय्यु या क़य्यूम बरहमतिका सगीस, या हय्यु या क़य्यूम बरहमतिका सगीस। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। हज़बिलबास रब्बिन्नास वशफ़ी अंत शाफ़ी, ला शफ़ान ला युगादिरु सकमा। अल्लाह तंदरुस्तियाँ अता कर, अल्लाह सेहतें अता कर, अल्लाह शफ़ाएँ अता कर। अल्लाह तुझसे सवाल करते हैं तंदरुस्ती का। अल्लाह तंदरुस्तियाँ जो है उससे हमारी ज़िंदगियाँ मुनव्वर फरमा, अल्लाह सेहत से हमारी ज़िंदगियाँ मुनव्वर फरमा, अल्लाह शफ़ा से हमारी ज़िंदगियाँ मुनव्वर फरमा। अल्लाह हमारे मरीज़ों को भी इससे तो तंदरुस्तियों से ज़िंदगियाँ मुनव्वर फरमा। अल्लाह अमन सलामतियाँ दे दे, अल्लाह हर बरकत वाली ज़िंदगियाँ दे, अल्लाह कामला आजला शफ़ाएँ दे, अल्लाह कामला आजला शफ़ाएँ दे। अल्लाह तू अपने बड़े करम से नवाज, अल्लाह तू अपनी ख़ास रहमत का साया रख, अपनी ख़ास रहमत का साया रखना। अल्लाह अपने बड़े फजल से नवाजे, अपने बड़े फजल से नवाजे। अल्लाह परेशान हालों की परेशानियाँ दूर फरमा, फिर रोज़गारों को रोज़गार दे, अल्लाह खुशहालियाँ दे, अल्लाह खुशहालियों से हमें जो है खुशहालियों से हमारी ज़िंदगियाँ भरपूर कर दे। अल्लाह आफ़ियत दे दे, अल्लाह आफ़ियत दे दे, अल्लाह रोज़गार दे दे,
اللہ تنگ دستیاں دور کر دے، اللہ کشادگیاں دے دے، اللہ پردیسیوں کو آل اولاد سمیت اللہ حفاظتوں میں رکھنا، اللہ پناہ میں رکھنا، اللہ تو جو ہے قدم قدم پہ احسانیاں کرنا، تو ولی و نصیب بن جانا۔ اللہ تو جن بچوں کے رشتے نہیں ہوتے ان کے تو آپ غیب سے رشتے لے، آپ غیب سے رشتے لے۔ اللہ اپنے اولادوں کو نیسن اولاد سے نوازے، اللہ جو اس نعمت سے محروم ہے انہیں اس نعمت سے سرفراز فرما، اولاد کی نعمت سے سرفراز فرما، اللہ رحم فرما دے۔ اللہ ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما، ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم۔ بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم۔ بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم۔ إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وصبر جميل والله المستعان على ما تصفون۔ اللهم إنا نجعلك في نور ونعوذ بك من شرورهم، اللهم إنا نجعلك في نور ونعوذ بك من شرورهم، اللهم اكفنيهم بما شئت، اللهم اكفنيهم بما شئت، اللهم اكفنيهم بما شئت۔ رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا۔ اللہ ہمارے نفع مند دل میں اضافہ فرما، اللہ ہمارے نفع مند دل میں اضافہ فرما، ہمداری پہ پنجا، ماری پہ پنجا، اللہ تو فساد و بلاغت پیدا کر دے، اللہ قدر قدر پہ ثانیہ کر دے، تو ولی و نصیب بن جا، پل پل کا ہمارا ولی و نصیب بن جا، پل پل کا تو ہمارا ولی و نصیب بن جا۔ ربنا لا تؤاخذنا نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار تولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت تخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب، واللہ خیر الرازقین، اچھے اچھے کھانوں سے جوڑیاں بھر دے اللہ، اچھے اچھے پوشاکوں سے اللہ بھر دے جوڑیاں اللہ، اچھے اچھے سمراج سے جوڑیاں بھر دے اللہ، حادثوں کے حسد سے بچا، کینے بت سے بچا، گات لگانے والوں کی پناہ سے بچا اللہ، جو ٹھوک کرتے ہیں کبیرہ گناہ ہے اللہ، اس کی پناہ سے ہمیں محفوظ فرما اللہ، تو رحم فرما دے اللہ، تو ہماری جوڑیاں مرادوں سے بھر دے اللہ، تو ہماری جوڑیاں مرادوں سے بھر دے اللہ تو جانتا ہے ہم کسی کی نہ برائی کے سوچتے ہیں نہ برائی کرتے ہیں، اپنے حال میں ہی مگن رہتے ہیں، قرآن و حدیث سے اس کا جو ہے فیضاب ہوتے ہیں اللہ، انہیں اسی میں جو ہے دل لگائے رکھتے ہیں اللہ، تیرے ہی سے لو لگائی ہوئی ہے اللہ، تو ہمارے اس کرے خیر میں جو ہے برکت عطا فرما اللہ، کرے خیر میں برکت عطا فرما، قلم میں برکت عطا فرما اللہ کا جو اللہ بری نگاہ سے بچا، تو ہماری زندگی کا ملک بن جا اللہ، مزدور محتاجی سے بچانا، کسی کا امتحان نہ کرنا، اپنا امتحان رکھنا، تو ہماری زندگی کا ملک بن جا۔ حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم، حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم، حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم۔ اللہ تو اللہ ہمارے بچوں کو نمازی بنا اللہ، نمازی بنا اللہ، نمازی بنا، دین کا عالم بنا، فاضل بنا، دین کا عالم بنا، فاضل بنا، جو تعلیمی اداروں میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں بچے اللہ انہیں کامیابیاں کامرانیاں دے
اللہ انہیں کامیابیاں کامرانیاں دے، اللہ قدم پہ آسانیاں کر، اللہ کامیابیاں ان کے قدم چومے، اللہ کامیابیاں ان کے قدم چومے، اللہ کرم فرما دے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اللہ فلسطین کی تو مت فرما، اللہ فلسطین کی غیب سے مت فرما، اللہ 313 مسلمان بدر میں تو نے انہیں اللہ غیب سے مت کی، اللہ فرشتے بھیج کا مت کی، اللہ اتنی فلسطین، اللہ تیرے فلسطین کو اللہ اجاڑ دیا ہے، اللہ تو اللہ ان سے تو ہی نبڑ، اللہ تو ہی ان کے بارے اللہ تو رحم فرما دے مسلمانوں پہ، اللہ فلسطین پہ رحم فرما، اللہ اس کے بچوں پر رحم فرما، اللہ ظلم رہا گیا بچوں پہ، بڑوں پہ، بوڑھوں پہ، اللہ تو ان پر رحم فرما، اللہ فلسطین کو شاد آباد رکھ اپنی سرزمین پہ، اللہ مسجد اقصیٰ کی تو حفاظت فرما، اللہ ادھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاک اور پیغمبروں کے قدم پاک پڑے ہیں، اللہ تو اس برکت سے اس کی حفاظت فرما، اللہ حفاظت فرما، اللہ رحم فرما دے، اللہ تو رحم فرما دے، مسلمانوں کے حالوں پہ رحم فرما، اللہ تو ہمارے عملوں کی طرف نہ دے گا، اپنی رحمت بلے بلے فرما، اپنی رحمت بلے بلے فرما، اللہ غائب سے مت فرما، اللہ غائب سے مت فرما، اللہ ان کے شر سے محفوظ فرمانا، اللہ مسلمانوں کو ان کے شر سے محفوظ فرمانا، شیطانوں کی اللہ تو اپنی حفاظتوں میں رکھنا، اللہ صلی اللہ لا الہ الا ہوا علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم، فسا شفیق مولا وهو السمیع العلیم، فسا شفیق مولا وهو السمیع العلیم، فسا شفیق مولا وهو السمیع العلیم، اللہ کن فیکون کہہ کے اللہ تو یہ کائنات بنائی ہے، اللہ تو اپنی اس فضیلت کو، اپنی اس صفت کو اللہ تو برقرار رکھ اور لاگو کر دے، اللہ تو رحم فرما دے، اللہ تو رحم فرما، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، حسبنا اللہ ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر، حسبنا اللہ ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر، حسبنا اللہ ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون، سلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین یا رب العالمین۔